वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। बिजली चोरी और लाइन लॉसेस पर तफसीली ब्रीफिंग। 23 जनवरी को बिजली ब्रेक डाउन की इंक्वायरी रिपोर्ट पेश। इंसानी गफलत और बिजली की तरसील के निज़ाम में मौजूद खराबियां बुनियादी वजूहात करार। लाइन लॉसेस के खात्मे और ट्यूबवेल्स की शमसी तवानाई पर मुंतकिली के लिए कमेटी तश्कील देने का फैसला। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से कैलिफोर्निया स्टेट असेंबली के वफ़द की मुलाकात। मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद वसअत देने की ज़रूरत पर जोर। कैलिफोर्निया और पंजाब के दरमियान सिस्टर स्टेट मुआहिदा खुशाइन पेशरफ्त है। कैलिफोर्निया और पंजाब तिजारत, सरमायाकारी, ज़राअत, IT, तालीम और सकाफती तबादलों में मिलकर काम कर सकते हैं। वज़ीर आज़म अदालती इंसाफ मिल रहा है, अगर इसका आधा भी 2017 में आपको मिल जाता तो ठीक होते। मुल्क आज हवा में उड़ रहा होता, हवा से उड़ने का मतलब कि बहुत तरक्की कर रहा होता और बड़ा खुशहाल होता। अगर अदालतों से इंसाफ मिल जाता तो मुल्क की तरक्की का सफर जारी रहता। मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। सीनियर नायब सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मुल्की दौरों का सिलसिला जारी। मरियम नवाज आज गुजरावाला का दौरा करेंगी। आज तंजीमी कन्वेंशन से खिताब, जबकि कल तंजीमी इजलास की सदारत करेंगी। पार्टी अहदेदारों से मुलाकात भी करेंगी। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब। क्या ट्रक पैसों का कोड है? ये क्या हो रहा है? और फवाद के जरिए पैगाम रसानी कराई जा रही है। रही मेरी सजा की बात तो मैं अल्लाह ताला की जात के अलावा किसी से नहीं डरता। मुआविन खुसूसी अतातारण का ट्वीट। मुल्क की माशी तबाही का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। इस शख्स ने पाकिस्तान को माशी तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया था। इत्तेहादी हुकूमत इमरान खान की फैलाई तबाही को ठीक करने के लिए कोशां है। कौम को जल्द अच्छी खबर मिलेगी। वज़ीर खजाना इसहाक डार। चीनी दफ्तर खारजा का ब्लूमबर्ग को दिया गया जवाब। पाक चीन दोस्ती की अक्कासी है। ब्लूमबर्ग और फिच के मुताबिक जून तक पाकिस्तान ने $7 अरब कर्ज वापस करना है, जिसमें चीनी कर्ज भी शामिल है। चीन पाकिस्तान से इक्तिसादी और मालियाती ताउन जारी रखने के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर खजाना इसहाक डार का ट्वीट। तरबियत याफ्ता अफराद जब अपने शोबों में किरदार अदा करेंगे तो सूरत हाल बहुत बेहतर होगी। माजूर अफराद की बेहतर देखभाल से उनको माशरे का कारआमद शहरी बनाया जा सकता है। इलाज मालजे के लिए डॉक्टर्स की तरबियत अहमियत रखती है। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी का फालिज के मरज पर कॉन्फ्रेंस से खिताब। भारतीय जासूस कुलभूषण यादव की गिरफ्तारी को 7 साल मुकम्मल हो गए। कुलभूषण 2003 से रॉ के लिए पाकिस्तान में दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस था। पाकिस्तानी एजेंसीज ने 9 साल की जदोजहद के बाद 3 मार्च 2016 को चमन के इलाके माशकिल से गिरफ्तार किया। अमेरिका दुनिया भर में हमेशा आजादी इजहार राय की अहमियत को उजागर करता है। अमेरिका पाकिस्तान समेत तमाम ममालिक में पुरअमन आईनी और जमहूरी निज़ाम का हामी है। मकबूजा कश्मीर समेत दुनिया भर में जमहूरियत को मजबूत बनाने के लिए इंटरनेट तक रसाई अहम है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारिजा नेड प्राइस। खित्ते में चुदराहट का ख्वाब देखने वाले भारत को सुबह की नई दिल्ली में G20 वज़ीर खारजा इजलास नाकामी से दोचार। यूक्रेन जंग पर इख्तलाफात, मुश्तरका एलामिया जारी नहीं होगा। भारतीय वज़ीर खारजा S जयशंकर ने नाकामी तस्लीम कर ली। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में जंगली हयात का दिन आज मनाया जा रहा है। दिन का मकसद जंगली हयात की नस्ल अफजाइश, इसके माहौलियात पर असरात और उनके तहफ़्फ़ुज़ के बारे में शऊर उजागर करना है। Fiery balls that Asif. पाकिस्तान सुपर लीग 8 में लाहौर कलंदर्स की एक और कामयाबी। 18वें मैच में कोयटा ग्लेडिएटर्स को 17 रन से शिकस्त। 148 रन के जवाब में कोयटा ग्लेडिएटर्स की टीम 7 विकेट्स पर 131 रन बना सकी। 10 पॉइंट्स के साथ लाहौर कलंदर्स की पहली पोजीशन मुस्तहकम। कोयटा ग्लेडिएटर्स की 6 मैचेस में 5वीं नाकामी आखिरी नंबर पर मौजूद।
PSL8 में 19वां मैच आज रावलपिंडी में इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स के माबैन खेला जाएगा। मैच शाम 7 बजे शुरू होगा और BTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। 5 मैचेस में 3 फतुहात के साथ पॉइंट्स टेबल पर यूनाइटेड की तीसरी पोजीशन, किंग्स की टीम 7 में से 2 मैच जीतकर 5वें नंबर पर मौजूद। बता सकूं, कराची पूरा पाकिस्तान और ख़ास तौर पे कराची पाकिस्तान का दिल है, इकोनॉमिक हब है, सबसे बड़ा रेवेन्यू जनरेटर है। हम पिछले 80s से लेके जब हमारे यहाँ एक माहौल ऐसा पैदा हुआ, वो अफ़गान वॉर जब शुरू हुई उसके बाद से आर्म्स का, ड्रग्स का जो एक सिलसिला चला और वो चलते चलते 2010 की दिहाई में, आपको 2000 वाला साल भी याद होंगे जब आपने शुरू किया था, उस वक्त भी रोज़ाना 100 की तादाद में यहाँ पे टेररिस्ट एक्टिविटीज़ होती थी, लोग हलाक होते थे, कोई जगह बची हुई नहीं थी। 2013-14 में कराची को दुनिया का 6ठा सबसे ज़्यादा डेंजरस शहर करार दे दिया गया और फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने मिलके 2013-14 से लेके काम शुरू किया और 4-5 साल में, और ये वो 6ठे सबसे डेंजरस शहर से गिर के, यानी ये गिरना अच्छी बात है, मतलब बेहतरी उसमें आई कि इस वक्त वो कोई 125वां सबसे डेंजरस शहर है। लेकिन उसके बावजूद हम सेंसिटाइज इतना ज़्यादा हैं, कराची की खबर इतनी ज़्यादा आती है कि एक छोटा सा नहीं, जो रिसेंट इंसिडेंट हुआ था बहुत बड़ा था, इंसिडेंट होता है तो हम थोड़े से घबरा जाते हैं और राइटली सो। लेकिन यही कराची है जिसमें पिछले कुछ सालों में आपने देखा कराची स्टॉक एक्सचेंज पे हमला हुआ, हमारी कराची की पुलिस थी जिसने उस हमले को नाकाम बनाया और शहादतें दी। चाइनीज़ कांसुलेट पे हमला हुआ था, ये भी 3 साल, मुझे एग्जैक्टली 3 साल पुरानी बात है, 3-3.5 साल पुरानी बात। उस वक्त भी पुलिस पहुंची और उन्हें न्यूट्रलाइज किया। रिसेंट जो कराची पुलिस ऑफिस पे हमला हुआ था उसमें भी पुलिस, रेंजर्स और आर्मी ने मिलके चंद घंटों में इसको न्यूट्रलाइज किया। हमारी 5 शहादतें हुई पुलिस की और रेंजर्स की इस ऑपरेशन के दौरान, लेकिन उन्होंने अपनी जानें भी दे के, और मैं उस दिन उधर खुद गया था। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि पुलिस में इतना जज्बा था कि अपने कमांडर से लड़ रहे थे कि पहले मुझे भेजो ऊपर, पहले मुझे भेजो कि मैं जाऊँ। लेकिन इसके साथ साथ हमने सिर्फ ये चीज़ कि ये दहशतगर्द पूरा मुल्क ट्रैवल करके कराची तक पहुँचे और उन्होंने कराची पुलिस ऑफिस पे अटैक किया, हम समझते हैं ये एक्सेप्टेबल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। और उस दिन से लेके उससे पहले भी हम कह रहे थे, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज, पुलिस, आर्मी, रेंजर्स, 2 एपेक्स कमेटी मीटिंग्स, एक पेशावर का इंसिडेंट हुआ था, उसके बाद फिर ये कराची के बाद फेडरल एपेक्स कमेटी की मीटिंग्स। जहाँ तक सिंध का ताल्लुक़ है, हम जो हमारी नेशनल एक्शन प्लान है, डिस्पाइट द फैक्ट कि कुछ 3-4 साल समझे कि जी सब ठीक ठाक हो गया है, हम बाकायदगी से उस नेशनल एक्शन प्लान पे अमल करते हुए कराची में, सिंध में हम उस पे अमल कर रहे हैं। और अल्लाह ताला का शुक्र है कि ऐसी सूरत हाल नहीं है। जब ये मुझे कुछ खतूत भी आए थे चेंबर की तरफ से, ज़ुबैर मोतीवाला साहब ने भेजा और मैंने पुलिस को और डायरेक्ट किया था कि जी मिल के और तसल्ली दिलाएं। इस कराची में एक ज़माना वो भी था कि कोई इवेंट नहीं होता था। इस वक्त अभी क्या मार्च है, आज मार्च की कौन सी तारीख है? 3rd मार्च में हम क्या क्या कर चुके हैं इस कराची के इवेंट्स।
ये 2 महीने में हमने एक्सपो किया, डिफेंस एक्सपो किया, हमने जो आर्मी का नेवी का अमन एक्सरसाइजेज और मैरीटाइम एग्जीबिशन थी पहली बार हुई वो की, PSL के मैचेस किए, और आज ये भी एक्सपो हमारा जो है माय कराची वो भी हो रहा है। इंशाल्लाह ताला हुकूमत सिंध, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज पूरा तहफ़्फ़ुज़ करेंगी। ये दहशत गर्दों से मुकाबला है हमारा, हमारी सिचुएशन ऐसी आप देख रहे हैं पूरे मुल्क में इस वक्त भी 4 सूबों में इंसिडेंट्स हुए हैं, वो एक्सेप्टेबल नहीं है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है अगर हम, मुझे कहा गया था जैसे ये KPO वाला इंसिडेंट हुआ था और लॉ इन्फोर्समेंट की तरफ से भी एक रिक्वेस्ट आई कि जी PSL का मैच अगले दिन था, उस दिन एक रेस्ट डे था कि वो PSL का मैच ना कराएं। मैंने कहा नहीं, हमने कराना है इसलिए कि हम नहीं इन दहशतगर्दों को ये एहसास भी दिलाना चाहते कि वो किसी तरीके से कामयाबी, वो नाकाम हुए, वो जहन्नुम रसीद हुए, और इंशाल्लाह ताला जो भी इस मुल्क में, इस मुल्क की सालमियत, इस मुल्क के लोगों के खिलाफ एक्शन लेगा वो हमारा दुश्मन है। तो हमने रेजिलिएंट रहना है, रेजिलिएंट हैं, और इंशाल्लाह ताला हम कामयाबी हासिल करेंगे इन दहशतगर्दों के खिलाफ। तो ये माय कराची वाला इवेंट, और जो करना है कराची में, जो इवेंट्स करने हैं हम हाजिर हैं। इस वक्त आपको पता है क्या क्या हो रहा है, ये माय कराची का इवेंट हो रहा है। आज सुबह मैंने मीटिंग की थी, सेंसस चल रहा है पूरे पाकिस्तान में, उसके लिए, और उस पर भी मैं थोड़ा सा कुछ बोलूँगा। उसके लिए हमारी लॉ इन्फोर्समेंट लगी हुई है, हमारी पोलियो की मुहिम चल रही है, बाई इलेक्शंस हैं 16 मार्च को। हम इतने स्ट्रेच्ड हैं लेकिन हम मना किसी को नहीं करते। नहीं तो बड़ा आसान है, पहले यही होता था, इजाज़त ना तो बात ख़त्म। लेकिन इंशाल्लाह ताला हम पूरे मुल्क की रौनकें हमने बहाल की हैं, ख़ास तौर पे कराची की रौनकें हमने बहाल की हैं, और हम इसी तंदई से काम करते रहेंगे ताकि हमारा ये शहर और ज़्यादा पीसफुल हो। यस, इश्यूज़ हैं, किसी भी 2-2.5 करोड़ की आबादी के शहर में प्रॉब्लम्स आएंगी, लेकिन हम इंशाल्लाह ताला जो वक्ती प्रॉब्लम्स आते हैं, हमने दहशतगर्दी का सामना किया, दहशतगर्दों को शिकस्त दी, हम बाकी क्राइम्स का भी सामना कर रहे हैं और उन सबको भी शिकस्त देंगे। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह कराची में मेरा कराची एक्सपो की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कराची पाकिस्तान का अहम तिजारती मरकज़ है। नाज़रीन, खबरनामे के आगाज़ में आपको आगाह करें, वफाकी काबीना के इजलास में 23 जनवरी को मुल्क में पावर ब्रेकडाउन की वजूहात और जिम्मेदारों से मुतालिक रिपोर्ट पेश कर दी गई है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि कौम मुंतज़िर है कि इस संगीन लापरवाही पर करार वाकई सजा दी जाए। इजलास में लाइन लॉसेस के खात्मे और ट्यूबवेल्स की शमसी तवानाई पर मुंतकली के लिए कमेटी तश्कील देने का फैसला किया गया। तफसील बता रहे हैं मोहम्मद मजहर अब्बास। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास में 23 जनवरी 2023 को मुल्क गिर पावर ब्रेकडाउन की तफसीली रिपोर्ट पेश की गई। ये रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर कायम की गई 4 रुकनी इनक्वायरी कमेटी ने पेश की। रिपोर्ट में न सिर्फ उस वाक़े की बुनियादी वजूहात बयान की गई हैं, बल्कि इस हवाले से जिम्मेदारान की निशानदही भी की गई है। तहकीकाती कमेटी ने वफाकी काबीना को बताया कि 23 जनवरी 2023 को सुबह 7:30 बजे से बिजली का निज़ाम ट्रिप होने की वजह रात को बंद किए गए AC सर्किट्स को सुबह स्विच ऑन न करना थी। जो ही मुल्क के शुमाल में बिजली की तलब को पूरा करने के लिए जनूबी इलाके में विंड एनर्जी से पैदा की जाने वाली बिजली सिस्टम में शामिल की गई तो AC लाइन की फ्रीक्वेंसी गैर मामूली तौर पर बढ़ गई। फ्रीक्वेंसी में यकदम इजाफे से मुख्तलिफ पावर प्लांट्स खुदकार सिक्योरिटी सिस्टम के तहत ट्रिप कर गए। विफाकी काबीना ने तवानाई की बचत के हवाले से लाइन लॉसेस के खात्मे और ट्यूबवेल की शमसी तवानाई पर मुंतकली के लिए कमेटी तश्कील देने का फैसला भी किया। इजलास में बिजली चोरी और लाइन लॉसेस के हवाले से मुतल्लिका हुकाम ने ब्रीफिंग दी और 23 जनवरी को होने वाले ब्रेकडाउन की वजूहात और जिम्मेदारों से मुतालिक रिपोर्ट भी पेश की गई। इजलास में पावर डिवीजन की जानिब से तजवीज़ दी गई ऐसे इलाके जहां पर लाइन लॉसेस 60% और उससे ज्यादा हैं, वहां पर सूरत हाल को काबू में लाने के लिए खुसूसी पुलिस तश्कील दी जाए। इजलास को मजीद बताया गया कि मुल्क भर में बिजली से चलने वाले ट्यूबवेल्स की सोलराइजेशन का मंसूबा ज़ेर गौर है, जिसका आगाज सबसे पहले बलूचिस्तान से किया जाएगा। इजलास के दौरान वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि इतने बड़े ब्रेकडाउन की जिम्मेदारान को लापरवाही बरतने पर सजा दी जाएगी। उन्होंने हिदायत की कि पावर डिवीजन इस मुजरमाना गफलत के मुर्तकब अहलकारों के खिलाफ फौरन महकमाना कार्रवाई करे।
वज़ीर आज़म ने कहा कि कैपको के पावर परचेज के मुआहदे की मियाद अगर ख़त्म हो चुकी थी तो इस मुआहदे की तजदीद के लिए ज़रूरी कार्रवाई में ताख़ीर क्यों की गई। उन्होंने ताकीद की कि पावर डिवीजन और दीगर मुतल्लिका इदारे बिजली की पैदावार और तरसील के निज़ाम में इस्लाहात के हवाले से एक जामे लाहे अमल मुरतब करके काबीना में मंजूरी के लिए पेश करें। वज़ीर आज़म ने बिजली चोरी लाइन लॉसेस को ख़त्म करने के हवाले से हिकमत अमली और बिजली से चलने वाले ट्यूबवेल्स की सोलराइजेशन के हवाले से एक खसूसी काबीना कमेटी तश्कील देने की हिदायत की। मोहम्मद मजहर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से कैलिफोर्निया स्टेट असेंबली के 4 रुकनी वफ़द ने क्रिस होल्डन की क़यादत में इस्लामाबाद में मुलाकात की और दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म ने वफ़द का खैर मकदम करते हुए दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने के अज़्म का इयादा किया। उन्होंने कैलिफोर्निया और पंजाब के दरमियान सिस्टर स्टेट मुआहिदे को खुशाइन पेशरफ्त करार दिया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि पंजाब और कैलिफोर्निया तिजारत, सरमायाकारी, ज़राअत, IT, तालीम और सकाफ़ती तबादलों में मिलकर काम कर सकते हैं। वज़ीर आज़म ने अवामी रवाबित को मज़ीद मजबूत बनाने में पाकिस्तानी निजात अमरीकियों के मुस्बत किरदार को सराहा। अमरीकी वफ़द ने मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बारागाह बाईपास फ्लाई ओवर की तामीर के दौरान हादसे का सख्त नोटिस लिया है और जिम्मेदारान के तयन के लिए कमेटी तश्कील दे दी है। वज़ीर आज़म ने कहा कि बारागाह मंसूबे में किसी किस्म की गफलत काबिल कबूल नहीं, वाक़े के जिम्मेदारान का तयन करके फौरी रिपोर्ट पेश की जाए। साबिक सेक्रेटरी दाखिला शाहिद खान की सरबराही में इंक्वायरी कमेटी हादसे के तमाम पहलुओं का जायजा लेगी। कमेटी हंगामी बुनियादों पर इंक्वायरी रिपोर्ट मुरतब करके वज़ीर आज़म को पेश करेगी। मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ ने लंदन में सहाफ़ी के सवाल पर जवाब देते हुए कहा कि अगर अदालतों से उनको इंसाफ मिल जाता तो मुल्क की तरक्की का सफ़र जारी रहता। बुलेट रफ्तार से इमरान खान को अदालती इंसाफ मिल रहा है, अगर इसका आधा भी 2017 में आपको मिल जाता तो क्या होते? मुल्क आज हवा में उड़ा हुआ था। हवा से उड़ने का मतलब कि बहुत तरक्की कर रहा होता और बड़ा खुशहाल होता। मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज आज गुजरावाला का 2 रोज़ा दौरा कर रही हैं। मरियम नवाज तंजीमी कन्वेंशन से भी खिताब करेंगी। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने एक बयान में कहा कि मरियम नवाज शरीफ कल गुजरावाला में तंजीमी इजलास की सदारत करेंगी। इजलास में पार्टी के मकामी सदूर और जनरल सेक्रेटरी शिरकत करेंगे। इजलास में पार्टी की तंजीमी ढांचे और कारकर्दगी का जायजा लिया जाएगा। मरियम नवाज सोशल मीडिया, खवातीन और यूथ विंग के अहदेदारों से भी मुलाकात करेंगी। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी अताउल्लाह तारड़ ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर ऑडियो जारी करते हुए कहा कि क्या ये ट्रक के पैसों का कोड है, ये क्या हो रहा है और फवाद के जरिए क्या पैगाम रसानी कराई जा रही है। उन्होंने कहा कि रही मेरी सज़ा की बात तो मैं अल्लाह ताला की ज़ात के अलावा किसी से नहीं डरता। वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार ने कहा है कि मुल्क की माशी तबाही का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। इस शख्स ने पाकिस्तान को माशी तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया था, लेकिन अल्लाह ताला ने इससे जान छुड़वा दी। उन्होंने कहा कि इत्तेहादी हुकूमत इमरान खान की तबाही को ठीक करने की कोशिश है। कौम को जल्द अच्छी खबरें मिलेंगी। वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार ने दिवालिया होने से मुतल्लिक़ अफवाहों की सख्ती से तरदीद करते हुए कहा है कि मुल्क दुश्मन अनासिर ऐसी बातें फैला रहे हैं। अपने ट्वीट में वज़ीर ख़जाना ने कहा कि स्टेट बैंक के ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ रहे हैं और 4 हफ्ते पहले के मुकाबले में $1 अरब ज़्यादा हैं। उन्होंने कहा कि IMF के साथ हमारे मुज़ाकरात मुकम्मल होने वाले हैं। उम्मीद है आइंदा हफ्ते तक स्टाफ लेवल मुआहदे पर दस्तखत हो जाएंगे। इसहाक़ डार ने कहा कि तमाम इक़्तिसादी इशारे आहिस्ता आहिस्ता दुरुस्त सम्त में बढ़ रहे हैं। गैर मुल्की कमर्शियल बैंकों ने सहूलियात फराहम करना शुरू कर दी हैं। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद इसहाक़ डार ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर अपने पैगाम में कहा है कि चीन के दफ्तर ख़ारिजा का 2 मार्च 2023 को ब्लूमबर्ग को दिया गया जवाब पाकिस्तान और चीन के दरमियान गहरी दोस्ती को ज़ाहिर करता है। ब्लूमबर्ग और फिच ने कहा है कि रवा साल जून तक पाकिस्तान ने $7 अरब का कर्ज वापस करना है, जिसमें चीनी कर्ज भी शामिल है। इसके जवाब में चीन के दफ्तर खारजा ने कहा कि दोनों मुल्क देरीना शराकतदार हैं। चीन पाकिस्तान से इक्तिसादी और मालियाती ताउन जारी रखेगा। पाकिस्तान के इक्तिसादी इस्तेहकाम, लोगों की ज़िंदगी में बेहतरी और तरक्की के अहदाफ की कोशिशों में भी चीन पाकिस्तान के शाना बशाना है। चीनी वज़ारत खारजा ने तमाम मालियाती शराकतदारों पर पाकिस्तान की इक्तिसादी और समाजी बेहतरी के लिए की जाने वाली कोशिशों में ताउन की ज़रूरत पर जोर दिया।
मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज ने कहा है कि इमरान खान की नाअहली और गलत तरजीहात से मुल्क को बहुत नुकसान पहुंचा। इमरान खान ने पहले IMF से जालिमाना मुआहदा किया और बाद में इससे इन्हिराफ करते हुए मुल्क को माशी तबाही की तरफ धकेल दिया। मरियम नवाज ने कहा कि PTI दौर की गलतियों को दुरुस्त करने वालों पर तनकीद के बजाय इमरान खान आराम से बैठें। उन्होंने कहा कि इस माशी इंतशार के लिए इमरान खान को उन लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहिए जिन्होंने इसे 4 साल मुसल्लत किए रखा और निज़ाम में मौजूद बाक़ियात इस शख्स के लिए उम्मीद की आखिरी किरण है, लेकिन हम ये सब नहीं होने देंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि स्नाइपर और अमरीकी साजिश दफन हो गई है। अब इमरान के कत्ल की मनगढ़ंत कहानियों का बयानिया शुरू हो गया है जो मज़हका खेज है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि फॉरेन एजेंट बाहर बैठे भगोड़े एजेंटों के जरिए साजिश करा रहा है। पाकिस्तान दुश्मन एजेंडा बेनकाब हो चुका। एक और ट्वीट में वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि इमरान खान ने 4 साल अपने हाथ से मुल्क की मईशत को आग लगाई और आईनी और सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा किया। वही शख्स अब ढिठाई से माशी सूरत हाल पर उंगली उठा रहा है। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि 2016 में इमरानी मंसूबे का आगाज मुल्क के खिलाफ साजिश की इब्तिदा थी। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि मुल्कों ने अपनी जहानत की बुनियाद पर तरक्की की है। हमें अपने रवैयों में तब्दीली लाकर खुसूसी अफराद को तालीम और हुनर से आरास्ता करना है। इस्लामाबाद में फालिज के मरज पर कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि पाकिस्तान में आला तालीम के हुसूल की शरह खित्ते के दूसरे ममालिक की निस्बत बहुत कम है। माशरे के हर फर्द को अपनी जिम्मेदारी का एहसास करते हुए अपना किरदार अदा करना होगा। उन्होंने कहा कि बीनाई और समाज से महरूम और जिस्मानी लिहाज से मासूर अफराद को सहूलत फराहम करनी है ताकि वो माशरे में अपना फ़ाल किरदार अदा कर सकें। उन्होंने कहा कि तरबियत याफ्ता अफराद जब अपने शोबों में किरदार अदा करेंगे तो सूरत हाल बहुत बेहतर होगी। नाज़रीन, आदाद शुमार पर नजर दौड़ाई जाए तो मुस्लिम लीग नून के गुज़श्ता दौरे हुकूमत में मईशत के हर शोबे में तरक्की हो रही थी। PTI के 4 साल दौरे इक़्तिदार में नाक़िस हिकमत अमली से तरक्की का सफर रुक गया। तफसील बताएंगे राना इफ्तिखार अहमद। के गुज़श्ता दौरे हुकूमत 2013 से 2018 तक मुल्की GDP में 112 अरब डॉलर का इजाफा हुआ, जबकि PTI के 4 सालों में GDP में 61 अरब डॉलर का इजाफा हुआ। मुस्लिम लीग नून के 5 सालों में फीकस आमदनी 379 डॉलर के इजाफे से 1768 डॉलर पर पहुंची, जबकि PTI के 4 सालों में फीकस आमदनी में सिर्फ 220 डॉलर का इजाफा हुआ। मुस्लिम लीग नून के दौर में मालियाती खसारा 5.5% से 5.8%। ज़हमत दी गई वो पहले भी बात इस पे होती रही है कि इस मुल्क में जो दौरा निज़ाम अदल है और जिस तरीके से अदलिया की तरफ से कुछ फैसले, कुछ ऑडियो जो आई हैं, उनसे ये बात साफ जाहिर होती है कि कुछ झुकाव जो है वो एक मखसूस सियासी जमात की तरफ है। और मैं ये बात वाज़ेह कर देना चाहता हूं कि ये बात बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आया है कि जब एक जज साहब के हवाले से एक ऑडियो आई, ऑडियो के बाद उनके खिलाफ एक रेफरेंस जो है वो दायर किया गया, वो रेफरेंस अभी तक समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया गया। और आज सुबह जो ऑडियो आई है उसमें जिस तरीके से ट्रक की बात हो रही है और मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब का नाम लिया जा रहा है, उनके लिए एक ट्रक तैयार खड़ा है, और ये ऑडियो फवाद चौधरी साहब और उनके भाई फैसल चौधरी के दरमियान गुफ्तगू की है, तो ये आमों का ट्रक तो नहीं है, ना ये माल्टो का ट्रक है। जब एक ट्रक तैयार है तो ये बिल्कुल वाज़ेह है कि वो किस चीज का ट्रक है। हमने ये मुतालबा रखा कि एक वकील साहब की तरफ से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर किया गया है और उसमें आमदन से ज़ायद असासा जात, इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल और करप्शन के सबूत लगाए गए हैं। तो क्या वजह है कि वो अभी तक समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया गया?
اور یہ جو دوہرا نظام عدل ہے، آج جو معیشت کے حالات ہیں، جو ملک جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہے، اس کی شروعات 2016 میں ہوتی ہے کہ جب سپریم کورٹ کے ججز پہ مشتمل ایک بینچ نے میاں نواز شریف کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر نااہل کیا، اور اس کے بعد پاناما کی ایک جے آئی ٹی بنائی گئی جس کی نگرانی 3 سپریم کورٹ کے ججز نے کی۔ یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کسی بھی تحقیقاتی ٹیم یا کسی بھی تحقیقات کا جو نگران ہے وہ سٹنگ سپریم کورٹ کے ججز کو مقرر کیا جائے۔ اب یہ انصاف کے اصولوں کے منافی ہے کہ جب آپ سپریم کورٹ کے جج کے طور پہ ایک فیصلہ دے رہے ہیں اور تحقیقات کا آرڈر کر رہے ہیں تو ان تحقیقات کی نگرانی بھی آپ خود کریں۔ اس سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ آپ کا ذہن کا جھکاؤ کسی ایک طرف واضح طور پر پایا جاتا ہے۔ اب جب میاں نواز شریف صاحب کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر نااہل کیا گیا اور اس کے بعد پاناما کی جے آئی ٹی کی تحقیقات ہوئیں تو یہ سب کو پتا تھا کہ پاناما جے آئی ٹی کا فیصلہ کیا آنا ہے، اور پھر جب ٹرائل چلایا گیا تو وہ روزانہ کی بنیادوں پہ چلایا گیا۔ ملک کی تاریخ میں کوئی ایسی مثال نہیں ملتی کہ جہاں پر کسی بھی پبلک آفس ہولڈر کا، کسی بھی وزیر اعظم کا ٹرائل جو ہے وہ روزانہ کی بنیادوں پر چلایا گیا ہو۔ کیا یہ معیار باقی پبلک آفس ہولڈرز پر بھی لاگو کیے گئے ہیں؟ کیا توشہ خانہ کا ٹرائل بھی روزانہ کی بنیادوں پر چلایا جا رہا ہے؟ کیا ٹیرین وائٹ کا کیس روزانہ کی بنیادوں پر چلایا جا رہا ہے؟ یہ دوہرا نظام عدل ہے جس کے تحت عمران احمد نیازی صاحب کو کچھ رعایتیں حاصل ہیں، کچھ چھوٹ حاصل ہے، اور ان کو اس کڑے احتساب کا سامنا نہیں ہے جس سے باقی اس ملک کے سیاسی رہنما گزرے ہیں۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ عدلیہ کے اندر ان کے سہولت کار آج بھی موجود ہیں، اور ہر گزرتے دن کے ساتھ اس سہولت کاری کے ثبوت سامنے آ رہے ہیں۔ اور آج صبح جو آڈیو آئی ہے جس میں فواد چودھری صاحب اور فیصل چودھری صاحب گفتگو فرما رہے ہیں، وہ آپس میں کیا بات کر رہے ہیں؟ وہ جج صاحبان کے درمیان پیغام رسانی کی بات کر رہے ہیں کہ فلاں صاحب کا پیغام یا فلاں صاحب کی ڈیمانڈ فلاں صاحب تک پہنچائی جائے، نمبر 1۔ نمبر 2، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مظاہر نقوی صاحب کے لیے ایک ٹرک تیار ہے۔ اب یہ بڑا ایک سنگین معاملہ ہے، بڑا سنجیدہ معاملہ ہے کہ جن جج صاحب کو پہلے ہی جن کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کا ایک ریفرنس دائر ہو چکا تھا جس میں آمدن سے زائد اثاثے لاہور کینٹ کے اس پلاٹ کی بات ہوئی، 4 کنال کا وہ پلاٹ جس کی قیمت 40 کروڑ ہے مگر وہ 10 کروڑ میں خریدا گیا، اور جس سے خریدا گیا اس نے 1 دن پہلے وہ خریدا تھا تو لیرنگ کی گئی، اس کا کوئی نہ جواز پیش کیا گیا ہے نہ اس کی کوئی صفائی دی گئی ہے۔ اور یہ دیکھیں، ہمارا مطالبہ بالکل سمپل ہے کہ یہ ریفرنس سپریم جوڈیشل کونسل میں سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، کیونکہ یہ اب تک مقرر نہیں کیا جا سکا اور یہ تاخیر کا شکار ہے۔ معاملات مزید سنگین ہو رہے ہیں، اور آج کی آڈیو میں وہ ٹرک کا ذکر، اب یہ کوئی آموں کا ٹرک تو نہیں ہے، یہ بالکل واضح ہے کہ یہ کس چیز کا ٹرک ہے۔ اور میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا ہوں ایک رقم کا ذکر ہو رہا ہے کہ یہ ٹرک جو ہے یہ ایک مخصوص رقم کے لیے کوڈ ورڈ کے طور پہ استعمال کیا گیا۔ یہ انتہائی افسوسناک ہے کہ فواد چودھری صاحب پیغام رسانی بھی کر رہے ہیں ایک عدالت اور دوسری عدالت کے مابین، اور اس میں اپنا سیاسی اثر رسوخ بھی استعمال کر رہے ہیں، اور ایک جج صاحب جن پہ پہلے ہی الزامات ہیں، جن کے خلاف ریفرنس آ چکا، جن کے خلاف پاکستان بار کونسل اور صوبائی بار کونسلز کی مذمتی قرار دادیں آ چکی،
ان کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ ان کے لیے ایک ٹرک تیار ہے. اگر یہ معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل میں نہیں جاتا اور اس کو مزید تاخیر کا شکار کیا جاتا ہے تو یہ تو ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید الزامات سامنے آ رہے ہیں. اور جو پارٹی بات کر رہی ہے، مریم نواز شریف صاحبہ بات کر رہی ہیں دور نظام عدل کے حوالے سے، تو پھر یہ تو بات بالکل واضح ہو جائے گی کہ عدلیہ میں ایسے لوگ موجود ہیں جو عمران احمد نیازی کے سہولت کار ہیں اور اس کو وہ سہولیات میسر ہیں جو باقی سیاسی پارٹی کے رہنماؤں کو نہیں ہیں. اس کی بیل ہو تو اس کو ٹائم دیا جاتا ہے کہ صبح دوپہر شام، پھر کئی دن گزر جاتے ہیں، پھر کہا جاتا ہے کہ آپ کو کب آپ کی سہولت ہے، آپ کب تشریف لا سکتے ہیں، صبح آ جائیے، دوپہر آ جائیے، شام آ جائیے. تو کیا وجہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی اہلیہ کو تو کٹہرے میں کھڑا کیا گیا، مگر یہ آڈیو در آڈیو آنے کے بعد، لاہور کے پلاٹ کے ثبوت آنے کے بعد، اکاؤنٹوں کی ڈیٹیلز آنے کے بعد بھی مظاہر علی وہ کہتے میں چیف جسٹس کو اپنی صفائی پیش کروں گا. تو دیکھیے اس ملک کا سب سے بڑا عدل کا ادارہ جس نے انصاف فراہم کرنا ہے لوگوں کو، اگر ان میں بیٹھے ہی ایک جج صاحب کے خلاف یہ الزامات سامنے آئے ہیں تو یہ قوم کے سامنے کلیئر ہونے چاہیے اور اس کی سپریم جوڈیشل کونسل میں اس کو سماعت کے لیے مقرر کر کے اس پہ باقاعدہ اس کی سماعت کر کے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو، تاکہ قوم کو پتا ہو کہ یہ الزامات جو تھے وہ لگائے گئے تھے اور تحقیقات میں یہ چیز سامنے آئی ہے. تو یہ انتہائی قابل مذمت ہے، انتہائی قابل افسوس ہے. ہم ہر روز یہ بات کر رہے ہیں کہ ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ کچھ آنریبل ججز کا جھکاؤ عمران نیازی صاحب کی طرف ہے. تو آج کی آڈیو اور پچھلی آڈیو کو ملائیں کہ محمد خان بھٹی جو کل ایران کی سرحد پار کرنے کی کوشش میں، فرار ہونے کی کوشش میں گرفتار ہوئے، ان کے ساتھ ایک آڈیو تھی، اور آج جو آڈیو آئی ہے فواد چوہدری صاحب کو کہنے کے لیے کچھ نہیں بچا اور ہمیں سزا دلوانے کی بات کی جا رہی ہے. سہولت کاری کی انتہا دیکھیں کہ وہ پیغام دے رہے ہیں کہ استغاثہ دائر کیا جائے اور 228 کی کاروائی کر کے سزا دلوائی جائے تاکہ پی ایم ایل این پہ پریشر ڈالا جائے. یہ انتہائی افسوسناک ہے. اور اس ملک میں اگر یہ دورہ نظام عدل رہا تو حالات مزید خراب ہوں گے. اور میں پہلے بھی کہہ چکا کہ ان جج صاحبان کا کیا قصور ہے جو ایمانداری کے ساتھ، فرض شناسی کے ساتھ حق حلال کی روزی روٹی کماتے ہیں. پورے ادارے کو خدارہ داغدار مت کیجئے، پورے ادارے پر یہ داغ مت لگنے دیجئے. اگر ایک شخص کے خلاف الزامات آئے ہیں تو اس کی تحقیقات کرنے میں کیا حرج ہے. اور دیکھیے کہ یہ توشہ خانہ کا ٹرائل فرد جرم آج تک عائد نہیں ہو سکی. میاں نواز شریف کا کیس تھا، روزانہ کی بنیادوں پہ باقاعدہ اس کی سماعت ہوتی تھی، سپریم کورٹ کے ججز کو نگران مقرر کیا جاتا تھا. آج ایک لاڈلا ہے جو عدالتوں کو ڈکٹیٹ کرتا ہے، جو عدالتوں پہ حملے کرتا ہے، جو مسلح جتھوں کے ساتھ عدالتوں کے ہاتھے میں کھڑا ہوتا ہے اور اپنی مرضی سے آتا ہے، مرضی سے جاتا ہے. اربوں روپے کی چوری ہے توشہ خانہ میں، ناقابل ضمانت وارنٹ جاری ہو چکے ہیں، 7 تاریخ کو سماعت کے لیے مقرر ہے. یہ کتنی دفعہ فرد جرم عائد ہونے سے اس کو بچایا جائے گا؟ کتنی دفعہ ٹیرین جیڈ وائٹ کیس میں تاریخ لی جائے گی؟ اور اس کو تاریخ کیوں ملتی ہے؟ میاں نواز شریف کو تو تاریخ نہیں ملتی تھی. یعنی یہ بدعنوان بھی ہے، یہ بدنیت بھی ہے، اس پہ اربوں روپے کے چوری کے الزامات ہیں، بیٹی کو ڈکلیئر نہیں کیا ہوا، پھر بھی دناتا پھرتا ہے اس ملک میں. وہ عدلیہ کا کندھا استعمال کر رہا ہے اور اس کے لوگ ایک معزز جج کا نام لے کر لوگوں کو ڈرا دھمکا بھی رہے ہیں اور ٹرکوں کی باتیں بھی اس ملک میں شروع ہو گئی ہیں. تو یہ ادارہ مقدم ہے، محترم ہے اور اس نے انصاف لوگوں کو فراہم کرنا ہے. مگر اگر یہ معاملات رہے تو لوگوں کا پھر نظام عدل سے اعتبار اٹھ جائے گا، مکمل طور پہ اٹھتا جا رہا ہے دن بدن، مگر مکمل طور پہ اٹھ جائے گا. اور جب نظام عدل سے لوگوں کا اعتبار اور اعتماد اٹھ گیا تو لوگ آپس میں فیصلے کیا کریں گے، پھر گلی محلوں، سڑکوں پہ، چوک چوراہوں میں فیصلے ہوا کریں گے. اور یہ صرف اس لیے ہے کہ ایک شخص اس کو پروٹیکشن دی جا رہی ہے، مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو. کوئی ان کے خلاف کارروائی کرنے کو تیار نہیں، کوئی ان کا کیس سپریم جوڈیشل کونسل میں لگانے کو تیار نہیں.
ہمارے یہاں وزیر آباد میں مدثر نذیر اور احسن بے گناہ لوگ گرفتار ہوتے ہیں. غلام محمود ڈوگر جی آئی ٹی میں ان کا نام ڈالتا ہے. ان کی جس طرح بیل ہوتی ہے غضب خدا کا، اور دوسری طرف عمران احمد نیازی ہے کہ وہ اپنی مرضی سے بیل ڈکٹیٹ کرواتا ہے کورٹ کو. ان کا کیا قصور ہے کہ وہ بااثر نہیں ہے، وہ طاقت نہیں رکھتے؟ جس کی لاٹھی اس کی بھینس. یہ تحریک انصاف نہیں، یہ تاریخ انصاف ہے. اس نے تاریخ کر دیا ہے انصاف کے نظام کو، اس تاریخ انصاف نے. اور اب اپنے عدلیہ میں بیٹھے سہولت کاروں کے ذریعے اس ملک میں بدامنی پھیلا رہے ہیں، اس ملک کو غیر مستحکم کرنا چاہتے ہیں. اور یہ ٹرک والا الزام دیکھیں، پچھلی دفعہ بھی جب محمد خان بھٹی کی آڈیو آئی کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. واضح طور پہ پرویز الہی صاحب جج صاحب کے گھر پہ بیٹھے ہیں، اثاثے سامنے آ گئے، کاغذ سامنے آ گئے، پلاٹ سامنے آ گیا. اور آج جب یہ ٹرک کی بات کی جا رہی ہے، اور ایک ٹرک کو میں آپ کو دوبارہ بتا رہا ہوں کہ اس کو بطور ایک رقم کے کوڈ ورڈ میں پیش کیا گیا ہے. سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے کہ ایک ٹرک کسی رقم کا کوڈ ورڈ ہے. تب جب ایک ٹرک تیار ہے اور ہمیں سزائیں دلوانے کی بات ہو رہی ہے اور جج صاحب کا نام لیا جا رہا ہے، فواد چوہدری صاحب نے نقوی صاحب کا نام لیا، میں تو نہیں لے رہا. اس کی صفائی دینا، کیا اس کیس کی تحقیقات ہونا، کیا سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بلایا جانا، کیا یہ ان حالات میں ضروری نہیں ہو گیا؟ یا صرف سیاستدانوں کے لیے سزائیں رہ گئی ہیں؟ آپ سیاہ کریں، سفید کریں، ہم سرنگوں ہیں، سر تسلیم خم ہیں آپ کے سامنے. تو یہ انصاف جو ہے یہ صرف سیاستدانوں کے ساتھ ہوگا؟ کیا آپ کے ساتھ بیٹھے ایک آنریبل جج جس پہ سنگین الزامات ہیں وہ تحقیقات کا سامنا نہیں کریں گے؟ کیا آئین کے اندر ایک سپریم کورٹ کے جج کے خلاف اس کی سماعت ہونا، کیا یہ آئین پاکستان میں پروویژن نہیں ہے؟ یہ نہیں کر رہے. کہہ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے جج کے خلاف کوئی الزامات ہوں گے تو وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں جائیں گے اور جوڈیشل کونسل ہی اس کی تحقیقات کر کے اس کا فیصلہ کرے گی. تو یہ جتنی تاخیر کا آپ اس کو شکار کریں گے مزید سوالات اٹھیں گے، مزید یہ بات متنازع ہوگی، تنازعات کھڑے ہوں گے، مزید ادارہ داغدار ہوگا. ان ایماندار ججز پہ سوالات اٹھیں گے جن کا قلم صرف انصاف کے لیے چلتا ہے. یہ دوہرا نظام عدل، یہ دوہرا معیار، یہ اس ملک میں نظام عدل کو ختم کر دے گا اور بہت تاخیر ہو جائے گی. بڑے بڑے ایماندار ججز موجود ہیں، تاریخ میں اٹھا کے دیکھ لیں کہ کن ججز کا نام سنہری حروف سے لکھا گیا ہے سید الزمان صدیقی مرحوم کا، اور کن ججز کا نام سیاہ حروف میں لکھا گیا ہے. تو خدا را اس ادارے کو بچائیے، اس کی تکریم کو بچائیے، اس ادارے کو داغدار مت ہونے دیجئے. اور صرف ایک شخص کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے جب معیار بن گیا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف مکمل تحقیقات کی گئی، آخری حد تک تحقیقات کی گئی، تو کیا وجہ ہے کہ وہی انصاف مظاہر علی اکبر ہیں ان کو بھی اسی پروسیس سے گزرنا ہے جس سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب گزرے تھے؟ مگر یہاں پہ تاثر ہے، لوگ بات کر رہے ہیں کہ عدلیہ بھی تقسیم ہے، گروپوں میں تقسیم ہے. یہ افسوسناک ہے بطور قانون کے ایک طالب علم کے. ہمارا اس ادارے سے بھی ایک تعلق رہا ہے کئی دہائیوں کا. ہمیں دکھ ہوتا ہے، ہمیں رنج ہوتا ہے، ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ کس طریقے سے اس ادارے کی عزت تار تار ہو رہی ہے، داغدار ہو رہی ہے. تو اس کو پروٹیکٹ کرنا، اس کو بچانا کس کی ذمہ داری ہے؟ اور کیوں سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ کیس نہیں بھیجا جا رہا؟ اگر پلاٹ خریدنے کے ذرائع موجود تھے اور پلاٹ کی قیمت واقعی 10 کروڑ ہے تو قوم کو بتایا جائے کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ کیس گیا تھا، انہوں نے ان کو کلیئر کر دیا. مگر کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے، جس وجہ سے یہ کیس وہاں فکس نہیں کیا جا رہا. اور ہم تو یہ بات کرتے ہیں کہ ہم نے ہمیشہ عدالتوں کا احترام کیا، ہماری بیلیں 2-2 سال نہیں لگتی تھیں، ہمارے خلاف کیسز آتے تھے، 90 دن کا ریمانڈ تھا، جوڈیشل ریمانڈ تھا، روزانہ کی بنیادوں پہ ٹرائل تھے.
ہمیں جب سزا دینی ہوتی تھی تو روزانہ کی بنیادوں پر ٹرائل چلتا تھا. جب ریلیف کی باری آتی تھی تو کوئی جج صاحب ہماری سال سال بیل نہیں لیتے تھے. ہم بڑا پسے ہیں اس نظام عدل کے تحت جس میں تب بھی عمران خان کے سہولت کار موجود تھے, آج بھی عمران خان کے سہولت کار موجود ہیں جو اس کا کیس آگے نہیں چلنے دیتے. جو کیس ہم بناتے ہیں, فورن فنڈنگ کی 3 FIR تھی, 2 میں سٹے آرڈر ہے, 1 میں اس کی بیل ہو گئی ہے. توشہ خانہ کا ٹرائل ہے, وہ چلنے نہیں دے رہا. حملہ کیس ہے, وہ جا کے سٹے لے لیتا ہے, بیل لے لیتا ہے. عمران خان کے پاس 2 ہی آپشنز ہیں, سٹے ریلیف. ہماری پوری قیادت جیلوں میں ہوتی تھی. ادھر ایک مقدمہ بنتا ہے, آدھے گھنٹے میں وہ قواش ہو جاتا ہے کیونکہ عمران خان کو اس کی سہولت کاری کی جا رہی ہے. اور دیکھیے, یہ ہاتھ جوڑ کے التجا ہے, ریکویسٹ ہے آپ سے کہ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نہیں کیا جا سکتا. وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا اللہ تعالی نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. گجرانوالہ میں انہوں نے کہا کہ فواد چودھری پیغام رسانی کر رہے ہیں. توشہ خانہ کیس میں آج تک فرد جرم عائد نہیں ہو سکی. عمران خان کی سہولت کاری کی جا رہی ہے. مسلح جتھوں کے ساتھ عمران خان عدالتوں پر حملہ آور ہوتے ہیں. اس کے باوجود اربوں روپے کی چوری کے الزام کے باوجود عمران خان کی سہولت کاری جاری ہے. وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ کی گجرانوالہ میں میڈیا سے گفتگو ناظرین آپ ملاحظہ کر رہے ہیں. آج انہوں نے کہا کہ آج جو آڈیو لیک سامنے آئی ہے اس میں کس ٹرک کی بات ہو رہی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ملک کو متعدد چیلنجز کا سامنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ محمد نواز شریف کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر عہدے سے ہٹایا گیا. محمد نواز شریف کا ٹرائل روزانہ کی بنیاد پر چلایا گیا. ملک میں دوہرا نظام انصاف نہیں چل سکتا. کیا عمران خان کے خلاف کیسز پر کارروائی روزانہ کی بنیاد پر ہوگی؟ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کو مسلسل ریلیف فراہم کیا جا رہا ہے. انشاءاللہ مثبت نتائج نکلے گا. سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی نے 63 ارب روپے سے زیادہ مالیت کے 11 منصوبوں کی منظوری دے دی ہے. بتا چلیں کہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کی زیر صدارت اسلام آباد میں ہونے والے اجلاس میں سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی نے سی پیک سپورٹ فنڈ کی مد میں بھی منظوری دی. ورکنگ پارٹی نے سی پیک سپورٹ منصوبے لاہور سیالکوٹ موٹر وے لنک ہائی وے اور چکوال میں ڈڈیال بائی پاس کی تعمیر کی منظوری دی. منظور ہونے والے منصوبوں میں پاکستانی جامعات کے لیے فیکلٹی ڈیولپمنٹ پروگرام، میران شاہ میں انسٹیٹیوٹ آف پروگریسو سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی کا قیام، عطا آباد جھیل سے وسطی ہنزا کے لیے گریٹر واٹر سپلائی اسکیم شامل ہیں. CDWP نے نیشنل پولیس ہسپتال کی منظوری بھی دی. اس منصوبے میں 100 بستروں پر مشتمل ہسپتال قائم ہوگا. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی زیر صدارت سینٹرل ایپیکس کمیٹی کے تحت قائم کوارڈینیشن کمیٹی کا اجلاس ہوا جس میں نیشنل ایکشن پلان پر پیش رفت کا تفصیلی طور پر جائزہ لیا گیا. صوبوں کی جانب سے ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں ہونے والے فیصلوں پر عمل درآمد کے لیے اقدامات پر بریف کیا گیا. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے تمام اداروں کو ٹائم فریم کے مطابق اہداف واضح کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ عوام کی جان و مال کا تحفظ حکومت کی اولین ذمہ داری ہے اور دہشت گردی کے خلاف جامع اور مؤثر قومی حکمت عملی درکار ہے. انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں کا کلا کما کرتے ہوئے ان کے سہولت کاروں کا بھی صفایا کریں گے. وزیر داخلہ نے کہا کہ انسداد دہشت گردی کے اداروں کی استعداد بڑھانے اور مکمل فعال کرنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں. رانا ثناء اللہ نے کہا کہ پاکستانی قوم اور اداروں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے مثال قربانیاں دی ہیں. اسی عزم اور جذبے سے اس ناسور کا مکمل خاتمہ ممکن ہے. وزیر خارجہ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ وکلاء کے ساتھ مل کر آئین پاکستان کے تحفظ اور بقا کی جدوجہد جاری رکھی جائے گی. بلاول ہاؤس لاہور میں پیپلز لائرز فورم اور پروگریسو لائرز الائنس کے نمائندگان سے ملاقات میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی پر یقین رکھتی ہے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے صباحت رضوی کو لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا سیکریٹری جنرل منتخب ہونے پر مبارکباد دی. پیپلز لائرز فورم اور پروگریسو الائنس کے نمائندوں نے انسانی حقوق اور آئین کی بالادستی کی جدوجہد میں بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ دینے کے عزم کا اعادہ کیا. ناظرین، راولپنڈی اسلام آباد میں اذان جمعہ کا وقت ہوا چاہتا ہے. آئیے سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کو مجھ سے محبت اپنے ماں باپ اپنی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ نہ ہو اور اب جانیں گے موسم کا حال۔ السلام علیکم، بدلتے موسم کی خبریں لیے میں ہوں عبد القدیر۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور جزوی طور پر ابرآلود رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور شمالی و مغربی بلوچستان میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں مطلع ابرآلود رہا، تاہم خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان، کشمیر، بالائی وسطی پنجاب اور جیکب آباد میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ریکارڈ کی گئی۔ اور اب بات کریں گے آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی، تو سب سے پہلے لیہ کی بات کریں گے، جہاں پہ کم سے کم درجہ حرارت -5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ کالام میں -3، استور -1، جبکہ گوپس اور ہنزا میں 0 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ تھی موسم کی تازہ ترین صورتحال۔